जल्दी हाथ चलाओ। तुम्हें मालूम नहीं सरदार लाला को किसी भी काम में देर पसंद नहीं। उसकी आंखों में वाज़ेह खौफ थी। जी बीबी, बस हो गया। खाने की मेज भी पूरी सज चुकी है। आप सरदार साहब को बुला लें। अगर हम में से कोई गया तो सरदार साहब नाराज होंगे। मुलाजमा रायते का बाउल खाने की मेज पर रखती मुद्दब अंदाज में बोली, ठीक है मैं जा रही हूँ। तुम सब तो बस सरदार लाला से डरते ही रहना। वो बेनियाजी से कहती किचन से निकलती सीढ़ियां चढ़ती ऊपर सरदार गुललाला के कमरे की तरफ बढ़ने लगी। जी बीबी, आप ही संभाल सकती हैं। राशिदा हंसकर जवाब देती वापस अपने काम में मशगूल होगी। जरगुल राशिदा की बात सुनती सरनफी में हिलाती सरदार गुललाला के कमरे का दरवाजा नॉक कर दी। इजाजत मिलने पर उसके कमरे में दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम सरदार लाला। सरदार गुललाला को आईने के सामने खड़े अपने बाल बनाते देख जरगुल ने चह कर कहा, वालेकुम सलाम, कैसी है मेरी गुड़िया? और इतनी खुशी किस बात की छलक रही है तुम्हारे चेहरे से? सरदार गुललाला ने उसको अपने साथ लगाते उसकी खुशी से दमकते चेहरे की वजह पूछी। सरदार लाला, मैं ठीक हूँ और खुश इसलिए हूँ क्योंकि आपने कहा था आप आज मेरा यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवाने जाएंगे। क्या आप भूल गए? जरगुल ने मायूसी से कहा। वो बहुत खुश थी कि वो यूनिवर्सिटी जाकर पढ़ाई करेगी, इसलिए तो वो सुबह जल्दी उठती सारी हवेली में चहकती फिर रही थी। लेकिन सरदार गुललाला के सवाल ने उसकी खुशी पल में मानित कर दी। हाँ, यूनिवर्सिटी में एडमिशन? मैंने कहा था क्या? सरदार गुललाला ने भरपूर संजीदगी का मुजाहरा करते हुए पूछा। उसकी आंखों में शरारत की चमक सी थी जिसको जरगुल पहचान नहीं पाई थी। वो 28 साल खूबसूरत नौजवान अपने गांव का सख्त गिर सरदार बस नरम था तो सिर्फ अपनी इकलौती बहन के लिए जो उससे 10 साल छोटी है। सरदार लाला, आपने खुद कल दोपहर में वादा किया था, याद करें? जरगुल उसकी तरफ बिना देखे अपने हाथों की उंगलियां मरोड़ती मासूमियत से बोले। अगर देख लेती तो उसकी शरारत पल में समझ जाती, लेकिन वह इतनी अक्लमंद ना थी कि उसकी बात समझ लेती। ओ अरे मेरी गुड़िया, रोने मत लग जाना, मुझे याद है, बेफिक्र रहो, आज ही चलेंगे। उसकी रोनी सूरत देखते गुललाला को तरस आ गया था, इसलिए वो उसको अपने साथ लगाते हंसते हुए बोला, सरदार लाला अब बहुत बुरे हैं। वो मुंह बसोड़ती उसके सीने से लगी हुई थी। चलो नाश्ता कर लें, यहाँ ऐसे यूनिवर्सिटी जाना है? सरदार गुललाला मध्यम सा कहका लगाते हुए बोला। ओह, मैं तो भूल ही गई, मैं आपको नाश्ते के लिए बुलाने आई थी। चलिए नाश्ता ठंडा हो जाएगा। जरगुल अपने सर पर हाथ मारती उसको लेकर जल्दी से बाहर की तरफ बढ़ी। सरदार गुललाला नफी में सर हिलाते उसके साथ ही नीचे आया था। वो यूनिवर्सिटी में दाखिल हुई तो हर तरफ उसको नए नए चेहरे नजर आए। कुछ पल के लिए तो वो घबरा गई, लेकिन फिर खुद को मजबूत करती वो आगे बढ़ी कि डर डर कर कब तक रहेगी। अब अपने डर से निकलते उसके लिए एक नया महाज था कि उसको इंग्लिश डिपार्टमेंट का पता नहीं था। वो यूं ही आगे बढ़ी जब उसको सामने दो लड़के खड़े आपस में बातें करते हुए नजर आए। उसने मासूमियत से अपना दिमाग लगाते हुए सोचा कि क्यों ना इन दोनों से मतल ली जाए और रेगिंग से बच जाए, लेकिन नहीं जानती थी खुद ही शेर के मुंह में हाथ डालने जा रही है। एक्सक्यूज मी। उनके नजदीक जाते उसने उन्हें पुकारा। यू आर एक्सक्यूज्ड मिस। उसकी पर्दे से झांकती काली स्याह आंखें देखते शहरयार की बुरी आंखों में चमक आई थी। मुझे इंग्लिश डिपार्टमेंट जाना है। उसका अजीब सवाल सुनते जरगुल ने मासूमियत से कहा, हाँ क्यों नहीं, आए, हम उस तरफ ही जा रहे हैं। शहरयार के दोस्त साइम ने कहा, हाँ हाँ सही कह रहा साइम। शहरयार उसकी हाँ में हाँ मिलाते साइम को आंख मारता आगे की तरफ बढ़ा। वो उनके पीछे पीछे थी। शहरी नहीं करे यार। साइम जो हकीकत में जरगुल को लिए इंग्लिश डिपार्टमेंट जाने वाला था, शहरयार को ऑडिटोरियम की तरफ जाते देख उसने शहरयार के कान में सरगोशी की, तू खामोशी से साथ चल, अगर नहीं चल सकता तो निकल जा। शहरयार को स्कूल में रत्ती बराबर भी फर्क नहीं आया था। उसके बाद साइम खामोश हो गया, यहाँ तक कि वो दोनों और उनके पीछे 2 कदम के फासले पर चलती जरगुल ऑडिटोरियम के करीब पहुंच चुके थे। शहरी, इसको ऑडिटोरियम के करीब पहुंचते साइम ने फिर से पुकारा, शट अप। शहरियार ने कहते हुए उसको वहां से जाने का कहा, यहाँ से लिफ्ट और फिर फर्स्ट स्टॉप। शहरियार ने संजीदगी से उसको कहा। वह रास्ते में उससे उसकी क्लास पूछ चुका था और समझ भी गया था उसकी क्लास वही है जो शहरियार की है। सेमेस्टर स्टार्ट हुए 1 हफ्ता हो गया था और वो 1 हफ्ते बाद आई थी, इसलिए नहीं जानती थी कि उसका डिपार्टमेंट कहाँ है। थैंक यू। जरगुल शहरियार खान का शुक्रिया अदा करती आगे बढ़ गई, जबकि शहरियार लबों पर पुरअसरार से मुस्कुराहट सजाए पीछे पलट गया।
जहां कुछ फासले पर ही साइम दोनों हाथ सीने पर बांधे खड़ा उससे ही घूर रहा था। यार बस छोटी सी शरारत है, चल चले, पहला लेक्चर ही खड़ूस सर का है, शहरयार कहका लगाकर कहता आगे बढ़ते साइम के गले में बाजू डालते उसको खींचते हुए अपने साथ ले गया। मिस, आप इतनी देर से आई हैं? ये क्लास है, कोई टूरिस्ट पॉइंट नहीं जो जिसका जब दिल करे तभी क्लास लेने आ पहुंचे। सर उमर जो क्लास को लेक्चर देने में मसरूफ थे, किसी स्टूडेंट के अंदर आने की इजाजत मांगने पर भड़क उठे। उन्हें शदीद चिढ़ थी कि कोई भी स्टूडेंट लेट पहुंचकर उनकी क्लास को डिस्टर्ब करे या फिर उनके लेक्चर देते वक्त बीच में टोक दे। सॉरी सर, जरगुल अपनी आंखों में आए आंसू वापस धकेल कर बर वक्त बोली थी। ऑडिटोरियम के अंदर जाती दरवाजा ऑटोमेटिक लॉक हो गया था। अंदर अंधेरा देखते वो मजीद खौफजदा हो गई थी। वो घबराती हुई दरवाजा बजाने लगी। जब वहां से गुजरती किसी सीनियर ने उसकी आवाज सुनते दरवाजा खोला था और उसको उसकी क्लास तक भी छोड़ कर गई थी। वो जब क्लास में दाखिल होने लगी तो सामने सर को देखते उसने पहले इजाजत मांगना जरूरी समझा था, जिस पर उसको इतना सुनने को मिला। अपना सॉरी अपने पास रखे, और आज तो आने दे रहा हूं अंदर, दोबारा ऐसा हुआ तो बाहर ही खड़े रहना पड़ेगा, सर उमर ने सख्त लहजे में कहा। बस बात में सर हिलाती अंदर दाखिल हुई। उसकी पहली नजर शहरयार पर गई जो उसको देखते मुस्कुरा रहा था। वो सर झटकती सामने एक लड़की के साथ जा बैठी, जबकि उसका ऐसा रिस्पॉन्स देखते शहरयार खान के चेहरे पर पड़ता डिम्पल मजीद वाज़ेह हुआ था। सर को अपनी तरफ मतवज्जो पाते वो फौरन से सर की तरफ देखने लगे। उसको अपनी रेपुटेशन बहुत अजीज थी। उसने क्लास में पहले दिन से ही सारे सर और मैम के साथ अच्छी बॉन्डिंग बनाना शुरू कर दी थी, जिस वजह से काफी टीचर्स को इस नाम भी याद हो चुका था। सरदार साहब, दूसरे गांव के लोग हमारे गांव में आकर हमारे गांव के आदमी को मार कर गए हैं। सरदार गुल लाला इस वक्त मर्दान खाने में बैठा था, जहां चंद लोगों ने आते उसको आज का हुआ वाकया बताया। क्यों, आखिर ऐसा क्या होगा? आप पूरी तफसील बताएं, जिसकी गलती होगी उसको सजा भी पूरी मिलेगी। उसका लहजा सख्त हुआ था, चेहरे के खूबसूरत नकूश तन चुके थे। सरदार साहब, उनका कहना है कि आबद ने उनकी गाय चोरी की है, जबकि आबद का कहना है कि वो वहां गया जरूर था लेकिन उसने कोई गाय चोरी नहीं की। एक मुअज़्ज़ज़ आदमी ने आगे होते सरदार गुल्लाला को सारा माजरा सुनाया। आबद कहाँ है इस वक्त? मुझे उससे मिलना है, और सबको बता दें कल ही इस माजरे पर जिरगा बैठेगा। सरदार गुल्लाला ने कुछ सोचते हुए कहा। जी सरदार साहब, वो मुअज़्ज़ज़ आदमी कहते हुए अपने साथ आए आदमियों के लिए वापस चला गया ताकि आबद को भेज सके, जबकि सरदार गुल्लाला किसी गहरी सोच में गुम हो गया था। कैसा गुजरा मेरी गुड़िया का पहला दिन? इन दोनों की मुलाकात शाम में खाने की मेज पर हुई थी। जरगुल यूनिवर्सिटी से आने के बाद सो गई थी, जबकि सरदार गुल्लाला सारा दिन आबद के मसले में उलझा रहा था। जी सरदार लाला, बहुत अच्छा गुजरा, वो मध्यम आवाज में बोले, जबकि आंखों के सामने हुए आज के दिन की सारी रोदात घूम गई थी। वो झुर्झुरी सी लेती वापस खाने की तरफ मुतवज्जो हुई थी, जबकि दिल में तौबा कर चुकी थी। दोबारा किसी भी लड़के से बात नहीं करेगी। किसी ने तंग तो नहीं किया? सरदार गुल्लाला ने उसे जांचती नजरों से देखते हुए पूछा। नहीं सरदार लाला, सभी बहुत अच्छे थे और मेरी एक दोस्त भी बन गई। अब के वो थोड़ा सा चह कर बोली थी, क्योंकि वाकई में उसकी एक दोस्त बन चुकी थी जिसका नाम सामिया था, जिसके साथ वो सर उमर के लेक्चर में बैठे थे। अच्छा जी, लेकिन सबके साथ बहुत सोच समझ कर रहना है, किसी पर भी इतनी जल्दी एतबार नहीं करना और अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। सरदार गुल लाला ने उसको समझाया। जी सरदार लाला, बस बात में सर हिला गई, जबकि दिल ही दिल में सोच चुकी थी कि अब अपने लाला की बात पर जरूर अमल करेगी, क्योंकि आज वह एतबार करके देख चुकी थी कि क्या होता है। चलो आराम करो, सुबह तुम्हें ड्राइवर छोड़ कर आएगा, मुझे एक जिरगे में जाना है, कोई भी मसला हो तो मुझे कॉल कर देना। सरदार गुल लाला ने कहते उसके सर पर हाथ रखा था। वो अपना खाना खत्म कर चुका था, इसलिए अपने कमरे की राह ले गया, जबकि जरगुल जो अपना खाना खत्म कर चुकी थी अपने लाला की मौजूदगी की वजह से बैठी थी। उनके जाते वो भी अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। जिरगा शुरू किया जाए, सरदार गुल लाला ने सरबराही कुर्सी पर बैठते हुए कहा। सरदार गुल लाला के कहते ही दोनों इतराफ ने अपना अपना मुद्दा बयान किया था। सरदार साहब, आपसे गुजारिश है कि हमें इंसाफ दिलवाएं, दूसरे गांव के आदमी ने गोया इल्तिजा की थी। मुनीर खान, सरदार गुल लाला ने दोनों तरफ की बात सुनते हनकारा भरते अपने खास आदमी को आवाज लगाई थी। सरदार गुल लाला की पुकार का मतलब समझते मुनीर खान ने कुछ कागजात सरदार गुल लाला की हथेली पर रखे। ठीक है अरबत खान,
آپ کو آپ کی گائے واپس مل جائے گی، لیکن اس سے پہلے مجھے یہ بتائیں اگر قصوروار عابد نہ ہوا تو کیا آپ جرمانہ بھرنے کو تیار ہیں؟ سردار گل لالہ نے پرسوچ نظریں اربل خان پر ٹکاتے ہوئے کہا، جی سردار صاحب، ہم کسی بھی طرح کا جرمانہ بھرنے کو تیار ہیں، لیکن اگر عابد قصوروار ٹھہرا تو اس کو ہمارے حوالے کر دیا جائے گا، ہم چاہے اس کے ساتھ جو بھی سلوک کریں۔ اربد خان سے پہلے اس کا بیٹا آگے بڑھتا ہوا بولا، ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے۔ یہاں حاضر ہر شخص گواہ جس نے بھی عامر خان کے الفاظ سنے نا، سردار گل لالہ نے تحکم بھرے لہجے میں کہتے ہوئے سب کی طرف نگاہ دوڑائی، جنہوں نے گردن ہلاتے ہوئے اس بات میں جواب دیا، منیر خان۔ سردار گل لالہ نے منیر خان کو آواز دی۔ منیر خان نے موبائل کان سے لگاتے کچھ فاصلے پر ہوتی کسی کو کچھ ہدایت دی تھی، اور چند ہی پل گزرے تھے کہ کوئی آدمی جس نے اپنے ہاتھ میں بھینس کو لگام ڈالی ہوئی رسی پکڑی ہوئی تھی چلتا ہوا سب کے درمیان آ کھڑا ہوا۔ یہ لو اربد خان، تمہاری گائے جو تمہارے ڈیرے سے میرے لوگ کھول کر لائے ہیں، اور اپنے کہے مطابق جرمانہ بھرنے کو تیار ہو جاؤ، اور تمہارا جرمانہ ہے تمہاری بیٹی کی رخصتی جو کہ عابد خان کی منقوہ ہے، اس کو عابد خان کے ساتھ رخصت کرو، اور تمہاری بیٹی کے حصے میں جو بھی زمین آتی ہے نا اس کے نام کر کے اس کو رخصت کرنا، بس صورت دیگر تمہاری ساری زمین ہی سب گاؤں والوں کے نام کروا دی جائے گی۔ سردار گل لالہ نے اپنا فیصلہ سناتے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے تنزیہ نظروں سے عامر خان کو دیکھا جو منہ کھولے کھڑا تھا۔ وہ پاس جا کر تصدیق بھی کر چکا تھا کہ گائے ان کی ہی ہے، لیکن وہ حیران اس بات پر تھا کہ انہوں نے پوری پلاننگ کی تھی کہ گائے چوری کرنے کا الزام عابد خان پر لگاتے وہ اس کو سزا دیتے جان سے مار ڈالیں گے، اور ان کی بہن شادی سے پہلے بیوہ ہوتے ان کے گھر بیٹھ نہ جائے، اور اس کے حصے آتی ساری زمین وہ لوگ اپنے نام کروا لیں گے۔ وہ جانتے تھے کہ عابد کبھی کبھی ان کی بہن کا نام بھرے جرگے میں نہیں لے گا، اس لیے تو اس کو شے ملی تھی، لیکن وہ نہیں جانتے تھے وہ لوگ سردار گل لالہ سے ٹکرا رہے ہیں۔ سردار گل لالہ نے کل ہی عابد سے ملتے تفصیل پوچھی تھی، جس پر عابد نے بتایا کہ اس کا نکاح ہوا ہے اربل خان کی بیٹی کے ساتھ، دونوں خاندانوں کی رضامندی سے، لیکن اب اربل خان اور عابد کے والد میں جھڑپ ہو گئی اور دونوں طرف سے رشتہ ختم کرنے پر زور دیا جا رہا، لیکن وہ دونوں رشتہ نہیں ختم کرنا چاہتے۔ پرسوں بھی وہ اپنی منقوہ سے ملنے گیا تھا جہاں عامر خان نے اسے دیکھ لیا، تب تو اس نے کچھ نہیں کہا، لیکن اگلے دن ہی اس پر سارا الزام لگا دیا۔ عابد کی بات سنتے ہی سردار گل لالہ ساری بات سمجھ چکا تھا، اس لیے اس نے منیر خان کو رات کے پہر ہی اربد خان کے ڈیرے جانے کا بولا، اور جو نشانی انہوں نے دی تھی گم ہوئی گائے کی دی تھی وہ منیر خان کو ان کے ڈیرے پر ہی ڈھونڈنے کو ملا۔ منیر خان نے جب تصدیق کر دی تو وہ گائیں ان کے ڈیرے پر ہی کھڑی تھی، تو سردار گل لالہ نے اس کو لانے کا حکم دے دیا، جس کا نتیجہ اب سب کے کھلے ہوئے منہ تھے۔ لیکن سردار صاحب، عامر خان نے احتجاجاً بولنا چاہا تھا، عامر خان، تم نے عابد پر جھوٹا الزام لگایا ہے، جس کی سزا کے طور پر تمہیں 1 سال تک گاؤں بدر کیا جاتا ہے۔ اگر اگلے 1 سال تک تم اپنے گاؤں یا اس کے آس پاس بھی نظر آئے تو تمہارے حصے میں آتی ساری زمین عابد خان کے نام کر دی جائے گی۔ عامر خان کی بات بیچ میں ٹوکتے وہ سرد لہجے میں اپنا حکم سناتا وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ لوگوں میں چہموگیاں شروع ہو چکی تھی۔ سبھی لوگ عامر خان کو برا بھلا بول رہے تھے۔ وہ سردار گل لالہ سے ٹکرایا تھا جو اپنے کو شکست دینے سے پیچھے نہیں ہٹتا تھا، جہاں تو پھر وہ دوسرے گاؤں سے آتے اس کے گاؤں کے آدمی پر حق پر ہوتے ہوئے غلط الزام لگا رہا تھا، وہ اس کو کیسے بخش دیتا؟ سردار گل لالہ اپنے سوچوں میں مگن اپنی اپنی حویلی کی طرف رواں دواں تھا۔ او مس نقاب، کہاں جا رہی ہو؟ ان کے تمام لیکچر ختم ہو چکے تھے، وہ اپنا بیگ اور رجسٹر اٹھاتی کلاس سے نکل رہی تھی جب شہریار اس کے سامنے آتا بولا۔ آج اس کی دوست نہیں آئی تھی، اس لیے ہی وہ کچھ بجھی بجھی تھی۔ اوپر سے شہریار اس کے سامنے آ گیا۔ وہ ویسے تو کچھ نہیں کہتا تھا، پر روز ایک بار اس کو راستہ ضرور روکتا تھا۔ اب تو اس کو عادت ہو گئی تھی، اب وہ اس سے ڈرتی نہیں تھی، لیکن اس کو غصہ آتا تھا پر خاموش رہتی تھی۔ ارے تمہیں غصہ آ رہا ہے؟ ویسے حیرت کی بات ہے، تمہیں بھی غصہ آتا ہے؟ اس کے غصے کے باعث لال ہوتی آنکھیں دیکھ کر شہریار مصنوعی معصومیت سے پوچھنے لگا، مسٹر شہریار خان، میرا راستہ چھوڑے۔ وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولے، جبکہ اس نے اپنی آواز سخت بنانے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن اس کے لہجے میں ازلی معصومیت تھی جس کو وہ ختم نہیں کر پائی تھی۔ کیوں چھوڑوں؟ وہ اپنے پیچھے دروازہ بند کرتا ایک قدم اس کی طرف بڑھا گیا، جبکہ خالی کلاس میں اس کا دروازہ بند کرنے کے بعد وہ لرزتی ہوئی ارد گرد سے بھاگنے کی جگہ ڈھونڈ رہی تھی، لیکن ساری کلاس ہی بند تھی، کلاس میں کوئی کھڑکی بھی نہیں تھی۔ دیکھے شہریار،
वो लरजती हुई आवाज में पीछे होती दीवार के साथ लगी। दिखाएं मिस। शहरयार आंखें टपटपा कर बोलता उसके दीवार के साथ लगते ही उसके दोनों इतराफ में हाथ रखे। आज साइम आखिरी लेक्चर से पहले ही चला गया था, इसलिए उसको तंग करने का शहरयार को अच्छा मौका मिल गया था, जिसको वो बिल्कुल मिस नहीं करना चाहता था। पीछे हटे, मुझे जाना है, वो कांपती हुई आवाज में बोली। उसकी काली आंखों में आंसू जमा होने शुरू हो चुके थे। वह आज हकीकत में उससे डर चुके थे। कहाँ जाना है? शहरयार ने दिलचस्पी से उसकी आंसू भरी आंखों में देखा। उसका बाकी चेहरा तो ढका हुआ था, जबकि शहरयार को उसकी काली आंखें और उन पर सजदार घनी लंबी मुड़ी हुई पलकें बहुत अट्रैक्ट करती थी। मुझे घर जाना है। उसने अब की बाहर अपनी पलकें उठाते उसके बुरी आंखों में देखा। ओ बेबी को घर जाना है। शहरयार का लहजा साफ मजाक उड़ाता हुआ था। शहरयार, जरगुल ने बेबसी से पुकारा। जी। शहरयार ने उसकी पलकों पर फूंक मारते गंभीर आवाज में जवाब दिया था। उसके शहर में खो रहा था। उसको बिन देखे वो उसकी खुशबू महसूस करता मदहोश हो रहा था। प्लीज जाने दे। जरगुल उसकी सांसें नकाब के अंदर से ही अपने चेहरे पर महसूस करती वो बेचैन होती आंखें बंद करती हुई बोली। और अगर ना जाने दूं? शहरयार ने गंभीर लहजे में कहा। बस उसके अल्फाज से जरगुल नीचे गिरी थी। हाय जरगुल। शहरयार का सारा नशा, सारी मदहोशी पल में हवा हुई थी। वो बेसाख्ते उसके साथ नीचे बैठा उसका नकाब में छुपा गाल थपथपाते हुए उसको पुकारने लगा, जबकि जरगुल उससे डर की वजह से बेहोश हो चुकी थी। शहरयार एक ही झटके से उसे गोद में उठाते डिस्पेंसरी की तरफ भागा, लेकिन वो होश में नहीं आई थी। जबकि उसकी बेहोश होने के बाद टीचर्स तक पहुंची, जो वो वजह तो जानते थे, लेकिन HOD जो सरदार गुलाला को जानता था, उसको कॉल करते मुताला किया गया। कैसे हैं सरदार साहब? वो अपने ऑफिस में बैठा था जब वो बिना इजाजत के सरदार गुलाला के ऑफिस में आदम की थी। आती उसकी तरफ बढ़ती उसकी दाएं रुखसार पर अपनी शहादत की उंगली फेरती हुई बोले, दूर खड़ी होकर बात करो। उसका हाथ झटकते सरदार गुलाला ने तनफ्फुर से उसे देखते हुए कहा। वो सरदार गुलाला की यूनिवर्सिटी फेलो और बिजनेस पार्टनर की बेटी सारा अहमद थी। क्यों गुलाला? आखिर को अब तो हमारी शादी होने वाली है। सारा ने एहतजाज से उसे देखा। सरदार गुलाला उसकी बात पर लब बींच गया। वो मजबूरन कुछ नहीं बोला था। अगर वो उससे शादी ना करता तो सारा का वालिद अपनी सारी इन्वेस्टमेंट वापस ले लेते, जिससे सरदार गुलाला की कंपनी को दोगुना नुकसान होता, क्योंकि उनकी कंपनी को अभी इतना वक्त नहीं हुआ था और मार्केट कुछ ही वक्त में बनी हुई उसकी साख को भी अच्छा खासा नुकसान पहुंचता। तुम अपनी बहन से कब बात करोगे सरदार गुलाला? सारा उसके नजदीक जाती उसके ऊपर झुकी हुई थी। सरदार गुलाला ने अपनी नजरों का जाविया बदला था। सारा बहुत बोल्ड थी और आज भी बोल्ड ड्रेसिंग में थी, जिससे उसके जिस्म के खदोखाल वाज़ेह हो रहे थे, लेकिन उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि वो एक नामहरम के सामने किस तरह की ड्रेसिंग में थी। करूंगा, अभी फिलहाल वो अपनी पढ़ाई में मसरूफ है। सरदार गुलाला उसको पीछे हटाते उठ खड़ा हुआ था। ये तो कोई जवाब ना हुआ गुलाला। पहले तुम कहते रहे वो बच्ची है, अब तुम कह रहे वो पढ़ रही है, फिर तुम कहोगे मुझे पहले उसकी शादी करनी है। मुझे लगता है मुझे डैड से बात करनी चाहिए। सारा अपने लहजे में नफरत लिए जरगुल के बारे में बोलती आखिर में उसको धमकी देगी। ये तो पहले से ही तय है कि पहले जरगुल की शादी होगी, इसके बाद ही मेरी शादी होगी। सरदार गुलाला ने बिना किसी भी तौक़ुफ़ के उसे जवाब दिया था। सरदार गुलाला के वालिद अपने वालिदैन के इकलौते बेटे थे। उसकी वालदा तो जरगुल के पैदा होते ही वफात पा गई थी, जबकि गुलाला के वालिद भी उनको बहुत जल्द छोड़कर चले गए थे। न ही उसके दादा दादी इस दुनिया में थे। ऐसे में इन दोनों को उनकी हवेली को सरदार गुलाला के वालिद के चंद वफादार लोगों ने ही संभाला हुआ था। और जब सरदार गुलाला ने अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर ली तो इन खानदान की रस्म के मुताबिक सरदार गुलाला को सरदारी सौंप दी गई थी, जिसको सरदार गुलाला ने मुकम्मल ईमानदारी से अब तक निभाया था और आगे भी निभाने का इरादा रखता था। ठीक है, मैं मुंतजिर हूँ, सारा ने कुछ सोच कर कहा। दिल ही दिल में वो जरगुल को जल्द अज जल्द सरदार गुलाला की जिंदगी से दूर करने का सोच चुकी थी। अभी सरदार गुलाला उसे कोई जवाब देता कि सामने टेबल पर पड़ा मोबाइल बजने लगा, जिस पर जरगुल के HOD की कॉल देखते सरदार गुलाला एक भी पल की देर बिना ओके करते काम से लगा गया। आगे जो सुनने को मिला था, सरदार गुलाला कुछ भी सोचे समझे बगैर बाहर की तरफ भागा था ताकि जरगुल की यूनिवर्सिटी पहुंच सके। जरगुल? ऑफिस में दाखिल होते उसने जरगुल को पुकारा था, जो नढाल सी सोफे से टेक लगाए बैठी थी। सरदार लाला?
सरदार गुललाला की पुकार सुनते हुए एक झटके से उठती उसके सीने में समाई थी। ठीक हो? कैसे बेहोश हो गई? उसको अपने साथ लगाते उसकी पेशानी चूमते हुए सवाल करने लगा। ठीक हो सरदार लाला? कुछ खाया नहीं था सुबह से इसलिए बेहोश हो गई। मुझसे नजरें चुराती उसके साथ लगती हुई बोली थी। आज सरदार गुल ने ऑफिस जाना था इसलिए वो सुबह नाश्ते के बगैर ही निकल गया। जबकि उसके जाने के बाद सरगुल का भी दिल नहीं किया था तो वो भी बिना नाश्ते की यूनिवर्सिटी आई थी। लेकिन उसके बेहोश होने की असल वजह तो शहरियार का डर था, जबकि वो अपने लाला को ये सब नहीं बताना चाहती थी। इसलिए वो बहाना घड़ा जो सरदार गुल लाला के आने से पहले वो बाकी सबको बता चुकी थी। वह जब होश में आई तो शहरियार कहीं नहीं था, लेकिन उसको पता चला था कि शहरियार उसको गोद में उठाकर डिस्पेंसरी लाया था, जिस पर वह शर्म से डूब मरने के मुकाम तक पहुंच चुकी थी। उसके बाद उसको मिस हादिया मिर्जा अपने साथ अपने ऑफिस ले आई थी, जिनकी मिन्नत शहरियार ने की थी कि उसे बजा ले। और मिस हादिया मिर्जा चूंकि उनको पर्सनली जानती थी, उसकी शहरियार के साथ काफी दोस्ती भी थी, इसलिए हामी भर गई। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर गुललाला। मिस हादिया मिर्जा ने सरदार गुललाला को देखते सलाम किया था, जबकि गुललाला मानूस सी आवाज सुनते हैरत से गिंग हुआ था। फिर पलट कर उस तरफ देखा। हादिया मिर्जा? सरदार गुललाला ने सीरियस से उसकी तरफ देखते उसका नाम लिया। जी मैं हादिया मिर्जा। मिस हादिया मिर्जा के चेहरे पर एक मखसूस सी मुस्कुराहट आई थी, जो सिर्फ उनके खास लोगों के लिए मकफूद थी। गुललाला को देखते ही पहचान चुकी थी, वो भी गुललाला की यूनिवर्सिटी फेलो और अच्छी दोस्त थी, लेकिन यूनिवर्सिटी के बाद उनकी मुलाकात ना होने के बराबर थी। कैसी हो? सरदार गुललाला ने बेसाख्ता पूछा। मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? हादिया मिर्जा ने मुस्कुराकर पूछा। मैं भी ठीक हूँ। सरदार गुललाला मुस्कुराया था। सरदार लाला? जरगुल ने से पुकारा। जी मेरा बच्चा। लाला मैं गाड़ी में जाकर बैठती हूँ, आप मैम से बात करके आ जाए। जरगुल को अपनी तबीयत ठीक नहीं महसूस हो रही थी, इसलिए वो जाने लगी। नहीं मैं भी चल रहा हूँ। जरगुल की पीली पड़ती रंगत देखकर गुललाला परेशान होते उसको अपने साथ लगाते हुए बाहर की तरफ बढ़ा, ताकि उसे डॉक्टर के पास लेकर जा सके, लेकिन जाते हुए रुका था। कल तफसील से मुलाकात होगी। ये मेरा कार्ड है, तुम मेरे ऑफिस आ जाना। सरदार गुललाला ने कार्ड हादिया की तरफ बढ़ाया था। बेहतर। हादिया मुस्कुराते हुए बोलती उसके हाथ से कार्ड पकड़ गई। चूंकि वीकेंड था, इसने कोई लेक्चर नहीं लेने थे, तो वो उससे मिलने जा सकती थी। अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया। हादिया मिर्जा उसके ऑफिस में कॉफी के सिप लेती हुई बोली। हाँ बस कर ही लिया है। तुम सुनाओ? सरदार गुललाला ने मुस्कुराते हुए कहा। मैंने यूनिवर्सिटी कंप्लीट करते ही जॉब शुरू कर दी और अब तुम्हारे सामने हूँ। वो 25 साल खूबसूरत लड़की किसी के भी हवास काबू में करने की सलाहियत रखती थी, लेकिन मुकाबिल सरदार गुललाला था, जो अपने जज्बात पर काबू रखना जानता था। तुमने शादी कर ली? हादिया मिर्जा ने हिचकिचाते हुए पूछा था। नहीं अभी नहीं की, लेकिन बहुत जल्द करने का इरादा है। सरदार गुललाला उसको देखते अपनी मूंछों को ताव देते हुए मायनी खेजी से बोला था। गुललाला यूनिवर्सिटी लाइफ में तो तुम मुझ पर फिदा थे, अब क्या हुआ? बस हो गई खत्म तुम्हारी ये मर्दान की। न जाने हादिया मिर्जा को अचानक क्या हुआ था कि वो बेतहाशा ही यूनिवर्सिटी लाइफ का जिक्र छेड़ चुकी थी। जुबान संभाल कर बात करो हादिया, तब मैं बच्चा था, अब तो सही कड़ियल जवान हुआ हूँ। अब बाबू जब शिद्दतें लुटाऊंगा ना, तब पता चलेगा किसकी मर्दानगी खत्म हो गई है। अब तो सरदार भी बन गया हूँ, और जानती हो ना एक सरदार में कितनी ताकत होती है। उसकी बात का मतलब समझते सरदार गुललाला उसको सुर्ख आंखों से घूरते हुए बोला था। तुम नहीं कर सकते रिलैक्स, तुम्हें तो कल ही डॉक्टर ने विटामिन की कमी बताई है। मैं सम्राट से शादी करके जब स्वागत मनाऊंगी ना, तब तुम्हारी सारी सरदारी जाग बन जाएगी। और ये जो विटामिन की कमी है ना, अपनी क्लास फेलो से सारा से शादी करना। हादिया मिर्जा फ्रैंक होते हुए सरदार गुललाला की अना पर कारी वार कर चुकी थी। उससे सम्राट जो उनका क्लास फेलो था, जिससे सरदार गुललाला चिढ़ खाता था, उसका नाम जानबूझ कर लिया था, ताकि उसे पता चल सके कि आज भी गुललाला के दिल में वो है या कोई और। वो सारा जो सरदार गुललाला पर हक जताती है, सारा रोज इस सरदार गुललाला के साथ कोई ना कोई पोस्ट फेसबुक और इंस्टा पर डालती थी। कल किसकी इंस्टा पोस्ट पर कैप्शन में लिखा हुआ था, डेफिशिएंसी ऑफ रोमांस विटामिन इन सरदार गुललाला, जिसको पढ़ते ही हादिया जल उठी थी। इसलिए उसने आज अपनी तमाम भड़ास निकाली थी। कौन सी कमी और कैसी कमी? हादिया तुम हद से बढ़ रही हो। और रही बात शादी की, तो शादी ये सरदार गुललाला हादिया मिर्जा से करेगा, चाहे आज चाहे सालों बाद। सरदार गुललाला तैश में आते टेबल पर हाथ मारते हुए बोला था। रिलैक्स, गुस्से में आने की जरूरत नहीं है। जरा अपनी सारा के इंस्टा और फेसबुक अकाउंट को चेक कर लो।
جس کا کیپشن پڑھتے تم میری بات سمجھ جاؤ گے۔ ہادیہ مرزا تنزیہ کہے ہوئے اٹھی تھی۔ کہاں جا رہی ہو ہادیہ؟ رکو، سردار گل لالہ نے بے ساختہ اس سے پکارا۔ میں جا رہی ہوں، مجھے کام ہے، اور ہاں، اپنا کہا پورا کرو گے تو ہی میرے سامنے آنا۔ ہادیہ مرزا بنا پلٹے ہی بولتی ہوئی باہر کی طرف بڑھ گئی، جبکہ سردار گل لالہ لب بین چکا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ سارا جو اس کے ساتھ روز ہی کوئی نہ کوئی تصویر بناتی ہے وہ اس کو کہیں پر بھی پوسٹ بھی کرتی ہے، ورنہ وہ پہلے دن اسے منع کر دیتا۔ جبکہ اب سردار گل لالہ سوچ چکا تھا اسے کیا کرنا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، آج آپ سب کی گروپنگ کر دی جائے گی۔ 1 ہفتے کا ٹائم ہے آپ کے پاس۔ نیکسٹ ویک میں گروپ میں ہی پریزنٹیشن ہوگی، 2 لوگوں کا ایک گروپ ہوگا۔ آپ سب تیار رہیے گا، اس کے مارکس ایڈ ہوں گے۔ ہادیہ مرزا سنجیدہ آواز میں بولتی ان کے سی آر سے اٹینڈنس شیٹ لے چکی تھی۔ اس کا یونیورسٹی میں یہ 5واں ہفتہ شروع ہو چکا تھا۔ اس کے بے ہوش ہونے کے بعد سے شہریار نے کوئی شرارت نہیں کی تھی۔ وہ سنجیدہ ہو گیا تھا، جانے اس کے گھر میں کوئی مسئلہ ہوا تھا یا کچھ اور، لیکن وہ ہر وقت اداس اور بے چین سا رہنے لگا تھا، جس کو نوٹ کرتے زرگل خود بھی بے چین تھی، لیکن اس کو اپنی حالت سمجھ نہیں آتی تھی، اس لیے وہ جھٹک کر شہریار کی سوچوں میں پیچھا چھڑواتی اپنے کام میں لگ جاتی تھی۔ زرگل نروس سی تھی کیونکہ آج سے پہلے اس نے کبھی پریزنٹیشن نہیں دی تھی، اوپر سے یہ بھی نہیں جانتی تھی اس کا گروپ ممبر کون ہوگا۔ وہ دل میں دعائیں مانگ رہی تھی کہ کوئی لڑکی ہو تاکہ وہ اس کے ساتھ آسانی سے ڈسکس کر سکے۔ ہادیہ باری باری سب گروپس کے نام لے رہی تھی۔ شہریار کا نام لیتے اس نے ایک نظر شہریار کی طرف دیکھا تھا، جبکہ زرگل کی نظروں کا رخ بھی بے ساختہ اس کی طرف ہوا تھا، اور شہریار کو سنجیدہ سب بنا کسی بھی تاثر کے بیٹھا دیکھ پل میں اپنی پل کر جھکا گئی۔ زرگل، شہریار آپ اور زرگل ایک گروپ میں ہیں۔ ہادیہ نے شہریار کے ساتھ زرگل کا نام لیتے ہوئے کہا، پھر اگلا گروپ اناؤنس کرنے لگی۔ زرگل حق دک سی بیٹھی تھی، وہ تو دعائیں مانگ رہی تھی کہ کوئی لڑکی ہو، جبکہ اس کا پارٹنر شہریار بنا تھا، جو آج کل کچھ نہ کر کے بھی اس کے حواسوں پر چھایا ہوا تھا، جبکہ شہریار نے کسی قسم کا ری ایکشن نہیں دیا، نہ ہی اس نے زرگل کی طرف دیکھا۔ اوکے کلاس، اس ویک کے اندر آپ سب اپنی پریزنٹیشن تیار کریں، کسی کوئی بھی کنفیوژن ہو تو وہ مجھ سے پوچھنے آ سکتا ہے۔ ہادیہ مرزا نے کہتے ہوئے ایک الوداعی نظر سب پر ڈالے اور اپنی چیزیں لیتی ہی نیکسٹ کلاس کی طرف بڑھی۔ زرگل، میرا پارٹنر سائم ہے، مجھے بہت عجیب لگ رہا ہے یار، اس کے ساتھ کام کرتے ہوئے پتہ نہیں وہ کیسا کام کرے گا۔ سامیہ بولتی جا رہی تھی، جبکہ وہ غائب دماغی سے سامیہ کو سن رہی تھی، کیونکہ اس کی سوچیں تو شہریار کی طرف الجھی ہوئی تھی۔ اچھا زرگل، تم آج چل رہی ہو نا میرے ساتھ؟ سامیہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ کہاں؟ زرگل چونک کر بولی۔ وہ سامیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہی ہوش میں آئی تھی۔ ارے ہم نے آج مارکیٹ جانا ہے نا، سامیہ نے زرگل کو یاد دلایا۔ او ہاں چلوں گی۔ سامیہ کی یاد دلانے پر یاد آتی اس نے مسکراتے ہوئے حامی بھری۔ سامیہ نے اس کو کل ہی بتایا تھا اور وہ حامی بھر چکی تھی، لیکن اس بار وہ سردار گل لالہ کو اپنے کہیں باہر جانے کا انفارم نہیں کر پائی تھی، اور یہی اس کی سب سے بڑی غلطی تھی جس پر وہ خوب پچھتانے والی تھی۔ ہاں، کہاں تم؟ اس کے موبائل کان سے لگاتے ہی سامنے سے پوچھا گیا۔ ہم لوگ مارکیٹ سے باہر آ چکے ہیں، وہ دبی دبی آواز میں بولی۔ زرگل اس سے 2 قدم کے فاصلے پر پیچھے چل رہی تھی۔ ٹھیک ہے، تیار ہو جاؤ، وہ لوگ آ رہے ہیں۔ فون کے پار سے آتی آواز سارا احمد کی تھی، جو سامیہ کی بڑی بہن تھی۔ اس کا جب پتہ چلا تھا زرگل اس کی دوست ہے، اسے سامیہ کو بس کسی بھی طریقے سے مارکیٹ لے جانے کا بولا تھا، جبکہ اس کے دیے گئے نئی کار کے لالچ نے سامیہ کو سارا کا کام کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے، بیچ دو۔ سامیہ نے فون بند کرتے ایک نظر پیچھے زرگل پر ڈالے، جو سر جھکائے چل رہی تھی۔ سامیہ روڈ کے قریب آتے رک چکی تھی، ان کو سامیہ کی کار کی طرف بڑھنے کے لیے روڈ کراس کرنا تھا۔ زرگل بھی سامیہ کے برابر آ کر رکی۔ زرگل کے رکتے ہی ایک وین ان کے قریب آ کر رکی تھی، جس میں وہ زرگل کو کھینچ کر بٹھاتے وہاں سے نکلتے چلے گئے تھے۔ لالا، زرگل کے منہ سے بے ساختہ چیخ نکلی تھی، لیکن تب تک وہ اس کو گاڑی میں بند کر چکے تھے، جبکہ گاڑی چلتے اس کے چہرے پر رومال رکھتے وہ زرگل کو بے ہوش کر چکے تھے۔ شہری، کیا بات ہے؟ تم اتنے خاموش تو کبھی نہیں ہوئے، ہادیہ نے اس کے قریب کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ شہریار کو اپنے کمرے میں لیٹے دیکھ کر ہادیہ اس کے کمرے میں آ گئی تھی۔ باج اپنی ماں کے ساتھ اپنے ماموں کے گھر آئی ہوئی تھی۔ یہاں آتے ہی اسے پتا چلا تھا کہ شہریار شام سے اپنے کمرے میں بند ہے۔ اس کے کمرے میں نوک کرتے داخل ہوئی تھی، جہاں شہریار مکمل اندھیرا کیے لیٹا ہوا تھا۔ کچھ بھی نہیں۔ ارے یار، لائٹ بند کریں، میری آنکھوں میں پڑ رہی ہے، شہریار بیزار سے لہجے میں بولا۔ تم اٹھ کر بیٹھو اور مجھے بتاؤ کیا بات ہے۔
हादिया उसके करीब बैठती बड़ी बहनों वाला रौब जमाती भरम से बोली थी। यार, शहरियार चिढ़ कर बोला था। उसका मान रखते उठ बैठा था, लेकिन उसको तंग भी तो करना था ना, ताकि उसे लगे वो ठीक है। शायरी, चलो शाबाश, सारी बात बताओ, वरना मैं अपने तरीके से पता लगाऊंगी। हादिया मिर्जा ने नजरों ही नजरों में से वार्निंग दी थी। अरे, मुझे इश्क हो गया है, उन काली आंखों से शहरियार ने मुजरमों की तरह इकरार किया था। हादिया मिर्जा खामोश रही। उसने शहरियार को मजीद बोलने का मौका दिया था। उस दिन जब वो बेहोश हुई थी ना, मुझ पर इदराक हुआ था कि अगर मैंने उसे खो दिया तो मैं सांस भी नहीं ले पाऊंगा। अरे, मैं ये सोचते हुए मर रहा हूँ कि अगर उसके सामने जाऊंगा और उसने मुझे नफरत अमेज निगाहों से देख लिया तो मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा। वह बिखरे हुए लहजे में बोला था। वो और हादिया एक दूसरे से हर बात कर लेते थे, इसलिए शहरियार का उसके सामने अपने दिल की बात करना एक आम सी बात ही तो थी। शहरियार जब इश्क किया तो उसको निभाओ भी। अगर महबूब आपसे खफा हो जाए तो उसको मनाया जाता है, ना कि उससे छुप कर बैठा जाता है। या अगर वो आपसे दूर नहीं भी है तो तब हो जाए। और ये इश्क है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक दीवाने का रंग दूसरे को ना चढ़े। तुम्हारे इश्क की चिंगारी उस तक भी पहुंची होगी यकीनन। बस तुम्हें इस चिंगारी को भड़काने के लिए उसे मजीद हवा देनी है, ना कि पीछे भागना है कि वो चिंगारी लगी है वो भी बुझ जाए। हादिया ने खोए खोए से लहजे में बड़ी गहरी बात की थी, और वो इतनी गहरी बातें क्यों ना करती। खुद भी इश्क की मारी थी, सरदार गुल्लाला के इश्क की मारी। जबकि शहरियार जिसकी बात मुकम्मल तवज्जो से सुन रहा था, बहुत हद तक समझ भी गया था। अब खुद को काफी हल्का फुल्का सा महसूस कर रहा था। क्या यार, आपने तो आग के साथ ही मिला दिए। मुझे अपने इर्द गिर्द आग लगने वाली फीलिंग आ रही है। शहरियार का मूड उसके साथ सब कुछ शेयर करके ठीक हो चुका था, इसलिए वो हादिया को तंग करने के गर्ज से बोला था। शट अप शायरी, वैसे भी तुमने मिर्जा गालिब का मशहूर शेर पढ़ा है ना। वो खज्जल होती पहली बात बोली थी, जबकि उसने दूसरी बात आबरू उचकाकर बोली। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब कर जाना है। दोनों एक साथ शेर पढ़ते खिलखिला कर थी। चलो उठो, फ्रेश हो और मुझे शॉपिंग पर लेकर चलो, काफी देर हो गई है, हम एक साथ बाहर घूमे। हादिया ने खड़े होते हुए हुक्म दिया। जी बॉस। शहरियार ने सल्यूट करते बाथरूम का रुख किया था। हादिया भी मुस्कुराते हुए बाहर की तरफ बढ़ी। शहरी, हादिया ने साइड पर देखते हुए उससे पुकारा। जी आदि। शहरियार जो सामने देख रहा था उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। वो देखो, वो जरगुल और सामिया है ना। हादिया ने रोड के बाहर सामिया और उसके साथ आकर खड़ी होती जरगुल को देखते हुए कहा, जबकि शहरियार ने हाँ में गर्दन हिलाते उसकी बात की तस्दीक की। तो जाओ और जरगुल को अपने साथ आने की ऑफर करो, इतना अच्छा मौका तुम्हें दोबारा नहीं मिलेगा। हादिया ने जल्दी मचाते हुए उसे जाने का बोला। नहीं अदी, शहरियार ने नफी में गर्दन हिलाई। बदतमीज शहरी, अभी घर में इतना लंबा लेक्चर दिया था, भूल गए तुम। हादिया ने उसके बाजू पर रखकर थप्पड़ मारा। अदी, शहरियार ने रुख हादिया की तरफ किया था, जब वहां एक वैन आकर रुकी। शहरी वो इधर। वैन शहरियार को अपनी तरफ देखते पाकर हादिया ने वापस उस तरफ मुतवज्जो करवाया था। शहरियार ने फौरन रुख मोड़ा। वो वैन वहां से आगे बढ़ रही थी, जबकि सामने वहां मुतमईन से खड़ी फोन पर बात कर रही थी। फिर एक सफेद गाड़ी वहां आकर रुकी थी और सामिया उसमें बैठती वहां से चली गई। जबकि सामिया को मुतमईन देखते ही वो फौरन से दोनों सारा खेल समझ चुके थे। शायरी, तुम इस वैन के पीछे जाओ, मैं गुल्लाला को कॉल करती हूँ। हादी ने अपना मोबाइल बैग से निकालते हुए कहा। शहरियार उसके और सरदार गुल्लाला के बारे में जानता था, इसलिए किसी किस्म का रिएक्शन नहीं दिया। लेकिन आप, शहरियार ने उसको देखकर कहा, तुम मेरी फिक्र मत करो, मैं गुल्लाला के ऑफिस जा रही हूँ, उसके साथ ही तुम्हारे पास आऊंगी। तुम अपना GPS ऑन रखना और इस मैन का पीछा करते रहना। हादिया बोलकर एक ही झटके में कार से उतरी थी। शहरियार उसकी बात समझते कार जन से आगे बढ़ा ले गया, जहां उसको कुछ ही फासले पर वो वैन नजर आ गई थी। उसने फौरन से अपने मोबाइल का GPS ऑन किया था। हादिया ने सरदार गुल्लाला को कैब में बैठे बैठे कई बार कॉल की थी, लेकिन उसने नहीं उठाई। ऑफिस पहुंचकर उसे पता चला था कि वो अपने बिजनेस पार्टनर के साथ मीटिंग कर रहा है, जो 1 घंटे से भी ज्यादा लंबी चलेगी। वो और इंतजार नहीं कर सकती थी। सारा ने जानबूझकर ये वक्त चुना था, क्योंकि वो जानती थी इस वक्त शहरियार उसके डैड के साथ मीटिंग में मसरूफ होगा। इस दौरान अगर जरूर किसी भी तरह उससे रब्ता करने की कोशिश करेगी तो वो ना ही तो कॉल उठाएगा और ना ही अपनी फोन की तरफ मुतवज्जो होगा। 1 घंटा इंतजार करने का सुनते हादिया रिसेप्शनिस्ट के रोकने के बाद भी मीटिंग रूम की तरफ जाती ही मीटिंग रूम का दरवाजा खोल चुकी थी। गुल्लाला, उसने बेसाख्ता ही सरदार गुल्लाला को पुकारा था, जबकि भागने की वजह से उसकी सांस फूल चुकी थी।
سردار گل لالہ جو پروجیکٹر پر سلائڈ چلاتے وہاں بیٹھے لوگوں کو کچھ سمجھا رہا تھا، اس نے چونکتے ہوئے اس کی طرف دیکھا، جبکہ وہاں جتنے بھی لوگ بیٹھے تھے سب اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ یہ کیا طریقہ ہے ہادیہ؟ سب لوگوں کی نظریں اس پر محسوس کرتے سردار گل لالہ نے لب بھینچ کر سختی سے کہا تھا، گل لالہ۔ ہادیہ نے پھر سے پکارا، ہادیہ تم میرے آفس میں جاؤ، میں فری ہو کر بات کرتا ہوں۔ سب کی نظریں اس پر دیکھتے سردار گل لالہ نے اس کو منظر سے ہٹانا چاہا تھا، لیکن میری بات تو سنو ہادیہ نے پھر بتانا چاہا۔ ہادیہ میں نے کہا جاؤ۔ اب کی بار اس کی دہاڑ گونجی تھی کہ وہاں بیٹھا ایک ایک شخص اندر تک کانپا گیا۔ مجھے کوئی شوق نہیں تمہارے آفس میں آ کر تم سے فضول باتیں بگاڑنے کا۔ تمہاری بہن مشکل میں ہے، زرگل کو کسی نے کڈنیپ کر لیا ہے، اگر اسے ڈھونڈنا چاہتے ہو تو آ جانا۔ ہادیہ سب کے سامنے اپنی تذلیل پر سنجیدگی سے اپنی بات کہتی وہاں سے جا چکی تھی، جبکہ اس کی بات سنتے سردار گل لالہ سختے میں چلا گیا تھا۔ ہادیہ کے میٹنگ روم کا دروازہ دہاڑ سے بند کرنے پر ہوش میں آتا بنا کسی بھی چیز کی وہاں بیٹھے لوگوں اور اپنے ہونے والے نقصان کی پرواہ کیے بغیر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ہادیہ، اس کو پارکنگ میں دیکھتے سردار گل لالہ نے دور سے پکارا۔ ہادیہ جانتی تھی وہ پیچھے ضرور آئے گا، اس لیے وہاں رک گئی۔ اس وقت اس کی خفکی نہیں، زرگل کا بچنا زیادہ میٹر کرتا تھا۔ زرگل کہاں ہے اور تمہیں کیسے پتا؟ سردار گل لالہ نے اس کے قریب پہنچتے بے چینی سے سوال کیے تھے۔ میں مارکیٹ گئی تھی، وہاں زرگل کو کڈنیپ ہوتے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے میں نے، اور بے فکر رہو شہریار، اس کے پیچھے کیا ہے، اس کی لوکیشن پر ہمیں پہنچنا ہے۔ ہادیہ نے سنجیدگی سے جواب دیا، جبکہ اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ مزید سوال کرتا، اس لیے وہ آگے بڑھتا ہادیہ کے لیے پیسنجر سیٹ کا دروازہ کھولتا اور ڈرائیونگ سیٹ پر جا بیٹھا۔ دونوں کے بیٹھتے سردار گل لالہ نے گاڑی سٹارٹ کی تھی اور ہادیہ کی بتائی کی لوکیشن کی طرف دوڑائی تھی۔ آج فرق اتنا تھا کہ اس کی کار کے پیچھے 3 گاڑیاں اس کے گارڈز کی تھی اور ان کے پیچھے 3 گاڑیاں سول کپڑے پہنے پولیس کی تھی، جن کو ہادیہ نے پہلے کال کر دی تھی۔ وہ سردار گل لالہ کا حوالہ سنتے اس کے آفس پہنچ چکے تھے، جبکہ سارا جو ابھی ابھی وہاں پہنچی تھی۔ ہادیہ اور سردار گل لالہ کو ایک ساتھ دیکھتے مٹھیاں بھینچ کر خود پر ضبط کرنے لگے۔ سردار گل لالہ نے اسے آج تک اپنے برابر نہیں بیٹھنے دیا تھا، جبکہ ہادیہ اس کے برابر بیٹھی ہوئی تھی۔ زرگل تو اس کے مطابق ٹھکانے لگ چکی تھی۔ اب اگلی باری ہادیہ کی ہی تھی۔ وہ سر جھٹکتی اپنے ڈیڈ کی طرف متوجہ ہوئی، جو غصے میں مڑ بڑاتے ہوئے وہاں آئے تھے۔ سارا ان کے موڈ سے سمجھ چکی تھی کہ اس کے ڈیڈ سردار گل لالہ کے ساتھ ہوئی ڈیل کینسل کر دیں گے۔ سارا بھی ایسا ہی چاہتی تھی تاکہ وہ سردار گل لالہ کو سمجھا سکے اس کے لیے کتنی اہمیت کی حامل ہے، لیکن نہیں جانتی تھی منہ کے بل گرنے والی ہے۔ واہ، بہت خوبصورت مچھلی ہے، وہ مکروہ کہکا لگاتے ہوئے بولا، اور جب ہماری قید میں مچھلی کی طرح پھڑپھڑائے گی نا تو مزید خوبصورت لگے گی۔ اس کے ساتھ کھڑا آدمی خباثت سے بے ہوش پڑی زرگل کی طرف دیکھتا ہوا بولا، بالکل ٹھیک کہا تو نے۔ بہل والے نے اس کا بھرپور ساتھ دیا تھا۔ جا یار، پانی لے کر اس کو اٹھائیں، کب سے بے ہوش پڑی ہمارا ضبط آزما رہی ہے۔ اس نے اپنے ساتھی شکور سے کہا۔ شکور اس بات میں سر ہلاتا پانی لیتے زرگل تک پہنچا تھا۔ اس کے چہرے پر چھینٹے مارنے لگا۔ اس کو ہوش آتا دیکھ دونوں کی رال ٹپکنے لگی تھی۔ سردار لالہ، زرگل نے بند آنکھوں سے پکارا تھا۔ باہا، جبکہ اس کی سرگوشی سنتے وہ بے ڈنگا سا لگا کے، باہا، یہاں کوئی سردار نہیں ہے، ہاں البتہ تم ہماری رانی ضرور بنو گے۔ شکور نے معنی خیزی سے اس کی طرف دیکھا۔ لالہ، آپ کون لوگ ہیں؟ پلیز مجھے جانے دیں۔ وہ ابھی تک نقاب میں تھی۔ اس کا نقاب پانی سے گیلا ہوتا اس کے چہرے کے ساتھ چپک سا گیا تھا۔ ہم لوگ اب سے تیرے مالک ہیں، تیری دوست نے تجھے ہمارے حوالے کر دیا ہے، اب ہم چاہے تیرے ساتھ جو بھی کریں۔ شکور کے ساتھ نے اپنی بڑی بڑی آنکھیں اس کی طرف نکال کر دیکھتے ہوئے کہا، ابھی اس کے چہرے سے تو ہٹا، اس حسینہ کا دیدار تو کرنے دے۔ شکور کا دانت بدمزہ ہوتے ہوئے بولا تھا۔ نہیں، وہ نفی میں سر ہلاتی بے ساختہ پیچھے ہٹی تھی، لیکن شکور کا ہاتھ اس کا نقاب کھین چکا تھا۔ اللہ، زرگل کی بے ساختہ اللہ کو یاد کرتے چیخ نکلے تھے، جبکہ ان لوگوں کو اس کا چہرہ دیکھنے کا وقت نہیں ملا تھا، کیونکہ ٹھا کی زوردار آواز کے ساتھ دروازہ کھلا تھا اور وہ اندر آتے ان دونوں پر پل پڑا تھا۔ ان کو مارتے ہوئے وہ آتمرا کر چکا تھا، لیکن اس کا غصہ ٹھنڈا ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ شہریار، اس کو وہاں دیکھتے اس نے چیخ کر پکارا تھا۔ شکور اور اس کا ساتھی بے ہوش ہو چکے تھے۔ شہریار جو انہیں ابھی تک مار رہا تھا، اس کی آواز پر ان کو چھوڑتا اٹھا، لیکن اس نے ابھی تک زرگل کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ وہ اپنی پینٹ کے جیب سے رومال نکالتا، اس کو تو کونا کرتا، منہ دوسری طرف کیے آگے بڑھتا، اس کے چہرے پر باندھ گیا، پھر پاس پڑا اس کا اسکارف اٹھاتے
اس کے سر پر اڑا گیا۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ اسکارف گیلا ہے، لیکن اس کو ڈھانپنے کے لیے فی الحال یہ ضروری تھا۔ وہ روتی ہوئی بے ساختہ اس کے سینے سے لگی تھی۔ اس کا یہ عمل ڈر اور خوف کی وجہ سے تھا۔ وہ اپنے حواس میں نہیں تھی، لیکن شہریار تھا۔ اس نے زرگل کے گرد اپنے ہاتھ نہیں باندھے تھے۔ وہ اسٹیل ہوا ویسے ہی کھڑا رہا تھا۔ شہریار، انہوں نے میرا پردہ اتارا۔ وہ ہچکیوں سے روتی ہوئی اس کو ان کی شکایت کر گئی تھی۔ میں ان کو چیٹ ڈالوں گا۔ اس کی بات سنتے شہریار کا غصہ نئے سرے عود آیا تھا۔ اس کو سائڈ کرتا ان کی طرف بڑھا تھا جب وہ دھڑام کی آواز کے ساتھ نیچے گری تھی۔ شہریار بھاگتا ہوا اس تک پہنچتا، اس کو اپنی گود میں اٹھاتا باہر کی طرف بڑھا، جب سامنے سے ہادیہ اور سردار گلالہ بھاگتے ہوئے اندر داخل ہوئے تھے۔ کل تک یہ دونوں مجھے کسی ایسی جگہ پر ملے جہاں پر میں انہیں اچھے سے چیر سکوں۔ وہی سردار گلالہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولتا باہر کی طرف بڑھ گیا، جبکہ سردار گلالہ نے گھور کر اس اجنبی کو دیکھا جو جانا پہچانا سا لگ رہا تھا۔ اپنے آدمی کو اشارہ کرتے سردار گلالہ بھی اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ شہریار، سردار گلالہ نے اسے پکارا۔ لالا، میں گل سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، آج، ابھی اور اسی وقت۔ وہ تینوں باہر بیٹھے تھے جبکہ زرگل کو ہوش آ چکا تھا اور ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر رہی تھی، لیکن سردار گلالہ ہچکچایا تھا۔ کیا آپ کو مجھ پر بھروسہ نہیں ہے؟ شہریار نے بے چینی سے سوال کیا تھا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، تم میرے بھائی ہو، اور زرگل کے معاملے میں میں تم سے زیادہ بھروسہ کسی پر بھی نہیں کر سکتا۔ سردار گلالہ نے اس کو یقین بخشا تھا۔ شہریار کے اندر سکون کی ایک لہر دوڑ گئی، جبکہ ہادیہ مسکرا دی تھی۔ اس نے ہی ہاسپٹل آتے ہوئے گلالہ کو یہ سچائی بتائی تھی کہ شہریار خان گلالہ کی اکلوتی پھپھو کا بیٹا ہے، جن کی پسند کی شادی کرنے سردار گلالہ کے والد ان کے ساتھ اپنے تمام رشتے ختم کر دیے تھے، جبکہ گلالہ تب کافی چھوٹا تھا، لیکن اس کو اپنی پھپھو یاد تھی۔ لیکن شہریار کے بارے میں وہ کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ یہ سب کچھ اسے ہادیہ سے پتہ چل رہا تھا، لیکن شہریار اس کے اور زرگل کے بارے میں جانتا تھا۔ اس کو بھی اس دن پتہ چلا تھا جب زرگل اس کی وجہ سے بے ہوش ہوئی تھی اور سردار گلالہ اس کو لینے یونیورسٹی پہنچ رہا تھا۔ اس نے گلالہ کو دیکھ رہا تھا، لیکن زرگل کے بارے میں اس دن ہی پتہ چلا تھا کہ وہ اس کی کزن ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے، میں ابھی موم اور ڈیڈ کو یہاں بلا رہا ہوں، اپنی کاخواں اور گواہان کا انتظام کریں۔ وہ حکم دینے والے انداز میں کہتا اپنا موبائل کان سے لگاتے آگے بڑھ گیا، جبکہ سردار گلالہ نے گھور کر اس کی طرف دیکھا، پھر ہادیہ کی طرف دیکھا جو کندھے اچکا گئی، جیسے کہہ رہی ہو کہ تمہارا ہی کزن ہے۔ سردار گلالہ نے اسے ڈبل گھوری سے نوازا کہ تمہارا بھی کزن ہے۔ اس کی دوبارہ گھوری پر ہادیہ بھی اسے گھورنے لگی۔ آپ دونوں ایک دوسرے کو نظروں سے بعد میں نگل لینا، پہلے لالا اپنی کاخواں اور گواہان کا انتظام کرے، اور ادی آپ سرخ دوپٹے کا۔ ان کے قریب واپس آتا دوبارہ سے کہتا اندر زرگل کے پاس چلا گیا، جیسے منانا بھی محاذ سے کم نہیں ہونے والا تھا۔ پھر کچھ ہی پل گزرے تھے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے نام لکھ دیے گئے تھے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ وہاں ایک نہیں دو نکاح ہوئے تھے، پہلا شہریار خان اور زرگل کا، تو دوسرا سردار گلالہ اور ہادیہ مرزا کا، اور ان دونوں کی رخصتی بھی ساتھ ہی ہوئی تھی۔ سردار گلالہ جہاں اپنے پھپھو اور پھوپھا سے ملتا خوش ہوا تھا، وہیں اپنی بہن کی رخصتی پر کچھ افسردہ بھی تھا، لیکن خوش تھا۔ اسے پورا یقین تھا کہ اس کی پھپھو اس کی بہن کا بیٹیوں کی طرح خیال رکھے گی۔ شہریار خان گلالہ سے اجازت لیتے زرگل کو لیے اپنے گھر روانہ ہوا تھا، تو سردار گلالہ بھی ہادیہ کے والدین سے اجازت لیتے اس کو اپنے ساتھ حویلی لے جانے کے لیے روانہ ہوا تھا۔ جب ان کے بڑے اس طرح سادہ سی رخصتی پر کچھ ناراض سے ہوئے تھے، لیکن دونوں نے ولیمہ شاندار طریقے سے کرنے کا کہتے ان کو مطمئن کر دیا تھا۔ شہریار کمرے میں داخل ہوا تو وہ کمفرٹر میں دبکی پڑی تھی۔ اس کو گھر لاتی شہریار کے کسی دوست کا ایمرجنسی فون آیا تھا۔ شہریار کو وہاں جانا پڑا۔ اب جب واپس آیا تو محترمہ سو رہی تھی۔ شہریار دبے پاؤں آگے بڑھتا، کبٹ سے اپنا ٹراؤزر نکالتا، فریش ہونے کی نیت سے باتھ روم چلا گیا۔ تقریباً 10 منٹ بعد وہ واپس آیا تھا۔ زرگل ویسے ہی سر تک کمفرٹر اوڑے مکمل اس میں چھپی ہوئی تھی۔ شہریار اس کے قریب جگہ بنا کر بیٹھتا، اس کے چہرے سے کمفرٹر ہٹا گیا۔ اس کا پرنور چہرہ دیکھتے وہ اسٹل ہوا تھا، اپنے ہوش تک کھو بیٹھا تھا۔ پری، اس کے منہ سے بے ساختہ سرگوشی میں نکلا تھا، اللہ نے میرے لیے جنت سے حور بھیجی ہے۔ وہ خود سے سرگوشی میں بولتا اس کے خندہ پیشانی پر لب رکھتے کچھ پل وہاں ٹھہرا رہا۔ تو بہت پیاری ہو میری جان، اس کے ایک ایک نقش پر لب رکھتے وہ سرشاری کے عالم میں بولا تھا۔ اس کے لیے یہ بڑے ہی فخر کی بات تھی کہ اس کی محرم کا چہرہ آج تک کسی نامحرم نے نہیں دیکھا تھا۔ باقی سب تو پھر بعد میں آتا تھا۔ شہریار جا بجا اس کے چہرے پر لب رکھ رہا تھا، لیکن اس کو کوئی ہوش نہیں تھا۔
کیونکہ اس کو جو دوائیں دی گئی تھی اور میں نیند کی دوا بھی تھی، اس لیے وہ پرسکون سی سو رہی تھی۔ اس کے ناک کی ٹپ پر لب رکھتے شہریار نے اس کے ہونٹوں پر اپنی گرم سانسیں چھوڑی تھی۔ چند پل وہ اس کی لمبی پلکوں دیکھتا رہا، لیکن خود پر سے ایک جبر نہیں کر پایا تھا۔ وہ بے ساختہ ہی جھکتا اس کی سانسیں خود میں جذب کرتا رہ گیا۔ اپنی سانسیں رکتی ہوئی محسوس کرتے وہ ہوش میں آئی تھی۔ جب شہریار کو اپنے اوپر جھکا دیکھ وہ شرم سے لال پڑتی اپنی آنکھیں زور سے میچ کے شہریار مسکراتا ہوا پیچھے ہوا تھا۔ زرگل پھر سے کمفرٹر خود پر اوڑھ گئی۔ اب کیسا پردہ جانم، محرم ہوں تمہارا، مکمل حق رکھتا ہوں تم پر، شہریار نے مسکرا کر کہتے اس کے ہاتھوں کی مٹھیوں سے کمفرٹر آزاد کرواتے بیڈ سے نیچے پھینکا تھا، جبکہ خود بیڈ پر چڑھتا اس کو خود میں بھیجتا دور پیار وادی میں لے گیا تھا۔ کیسا لگا؟ وہ سارا کمرہ گھوم گھوم کر دیکھ رہی تھی، جب سردار گل لالہ نے پیچھے سے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے پوچھا تھا۔ بہت بہت خوبصورت، کمرہ بھی اور حویلی بھی، ہادیہ نے چاہ کر کہا۔ اور حویلی اور اس کمرے کا مالک کیسا لگا؟ گل لالہ نے اس کی سائڈ گردن پر لب رکھتے ہوئے پوچھا۔ ہادیہ کے دل کی دھڑکن نے ایک دم سے زور پکڑا تھا۔ حویلی اور کمرے کا مالک بھی بس ٹھیک ہی ہے، وہ شرارت سے کہتے اس کا حصار توڑ کر بھاگی۔ آہا محترمہ، سردار گل لالہ کی گرفت ہے، اتنی جلدی آزادی ناممکن سی بات ہے۔ اس کو چند قدم کے فاصلے پر دوبارہ سے حصار میں لیتے سردار گل لالہ نے شوخ انداز میں کہا۔ تو کون کم بخت آزادی چاہتا ہے اس حصار سے؟ ہادیہ نے چہرہ اس کے طرف موڑتے ہوئے سرگوشی کی تھی، جبکہ اس کی بات سنتے سردار گل لالہ نے اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لیا تھا اور اس کو اٹھاتے ہوئے بیڈ کی طرف بڑھ گیا۔ پہلے یہ بتاؤ کس کس کے ساتھ چکر چل رہا ہے؟ اس کو اپنی گردن پر جھکتا دیکھ ہادیہ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرتی ہوئے بولی۔ کسی کے ساتھ چکر نہیں ہے، بس سارا پیچھے پڑی ہوئی تھی، وہ بھی اس کے فادر کے ساتھ ڈیل کینسل کر دی ہے، سردار گل لالہ نے کہا۔ اس کے دونوں رخساروں پر باری باری بوسہ دیا۔ پھر تو تمہیں بہت نقصان ہوا ہوگا۔ ہادیہ پل میں اس کے نقصان کے لیے پریشان ہوئی تھی۔ اتنا بھی کوئی نقصان نہیں ہوا، ویسے بھی میڈم جیسے میٹنگ روم میں انٹر ماری تھی، انہوں نے ڈیل کینسل نہیں کرنی تھی۔ سردار گل لالہ نے مسکراہٹ چھپانے کے لیے اس کی گردن میں منہ چھپایا تھا۔ کتنا نقصان ہوا؟ اس کے سر پر ہاتھ رکھتی سنجیدگی سے بولی تھی۔ یہی بس 1 کروڑ۔ سردار گل لالہ نے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کیا؟ وہ شوق ہوئی۔ میری وجہ سے تمہارا اتنا نقصان ہو گیا؟ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ آہا یار، مذاق کر رہا ہوں میں، تمہاری وجہ سے نہیں ہوا، میں نے وہ میٹنگ اس لیے رکھی تھی کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں، اور وہ مجھے منع کرنے ہی والے تھے کہ تمہارے آنے سے دہی صحیح کسر بھی نکل گئی۔ سردار گل لالہ اس کی آنکھیں چومتے ہوئے بولا۔ لیکن نقصان تو ہوا نا، وہ سو کرتی بولی تھی۔ کیا یار، نقصان لگا رکھا ہے، میں آج کی رات بالکل بھی ویسٹ نہیں کرنا چاہتا۔ سردار گل لالہ آنکھ دبا کر اس کی بولتی بند کرواتا چلا گیا، جبکہ ان کے اس حسین ملن پر چاند بھی شرماتا ہوا بادلوں کی اوٹ میں چھپ گیا۔ شہریار نے اپنے کہے مطابق ان دونوں کو واقعی چیر کر رکھ دیا تھا، جبکہ ان دونوں نے نسامے کے بارے میں بتا دیا۔ جب اس کو جیل لے جایا گیا تو اس نے سزا سے بچنے کے لیے سارا کا نام لے دیا اور سب حقیقت بتا دیا، اور سارا کو بھی پولیس نے حراست میں لے لیا۔ اب وہ دونوں اپنے اپنے حصے کی سزا کاٹ رہی تھی۔ ان دونوں کی وجہ سے احمد صاحب کی ساکھ کو بہت نقصان پہنچا تھا۔ انہوں نے مجبوراً گل لالہ کے پاس آنا پڑا تھا اپنا پروجیکٹ لے کر، جس پر ایک آدھ بار گل لالہ کو حد سے زیادہ پروفٹ ہوا تھا۔ آج ان چاروں کا ولیمہ تھا اور وہ چاروں ہی جوڑیوں کی صورت میں سٹیج پر بیٹھے مسکراتے ہوئے ایک دوسرے سے کوئی نہ کوئی بات کر رہے تھے، اور دور بیٹھی شہریار اور ہادیہ کی والدہ ان چاروں کی نظر اتار رہی تھی اور ان چاروں کو دائمی خوشیوں کی دعا دے رہی تھی۔ کیمرہ مین سے کہتے ان سب نے ایک فیملی پکچر بنوائی تھی، جہاں سردار گل لالہ کے ساتھ اس کی پھوپھو بیٹھی تھی، ہادیہ اور زرگل کے درمیان ہادیہ کی والدہ، شہریار کے ساتھ اس کے والد، اور پھر ان کے ساتھ ہادیہ کے والد بیٹھے تھے۔ وہ چاروں بڑے انہیں دعائیں دے رہے تھے اور وہ کن اکھیوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہنس رہے تھے۔ یہ منظر کیمرے میں قید کیا گیا تھا۔